बहुत तेज़ी से गुजरते दिनों में एक दिन ऐसा आया जो बहुत तवील हो गया। 8 अक्टूबर का दिन था जो आया और रुक गया। कैलेंडर पर हिंसे तब्दील हो रहे हैं, लेकिन गम की कैफियत ठहर सी गई है। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा है, हैरत व सकते का शिकार लोग अंधोनाक हकीकत को अपने सामने खड़ा पा रहे हैं। दर्द है कि बढ़ता ही जा रहा है, कर्ब है कि थमता ही नहीं। ऐ मालिक ज़ीस्त, ये तो बता, ये फूल और कलियां किसकी हैं जो राख के ढेर पे बैठी हैं? कुछ ढूंढती हैं, कुछ सोचती हैं, हर आहट पर ये चौंकती हैं और चौंक के देखने लगती हैं। कोई मेरा सहारा आएगा, कोई सुख का किनारा आएगा। कुदरत ने इंसान को बड़े बड़े इम्तिहानात से गुजारा, दुख, जुदाई, बेसरोसामानी, बेबसी, लेकिन चश्मे फलक ने देखा कि उसके कदम जमे हैं, उसके हौसले बुलंद हैं, जख्म लगते हैं, भर जाते हैं, घर उजड़ते हैं, बस जाते हैं। मौत, दुख, अजियत, परेशानी, हर चीज उसके अज़्म और हौसले के सामने शिकस्त खा जाती है, क्योंकि एक बिछड़ता है तो दूसरा सहारा देता है। मोहब्बत, उल्फत, हमदर्दी उसको फिर से जीने, कुछ कर गुजरने का हौसला देती है। 8 अक्टूबर के ज़लज़ले ने इतने गहरे जख्म लगाए कि मरहम कम पड़ गए। ये जख्म खुर्दा बेसाहिबान लोग जो एक कौम, एक उम्मत के फर्द होने की हैसियत से हमारे वजूद का हिस्सा हैं, आज उन्हें इस क़यामत खेज घड़ियों में दुख, मुसीबत, बेरहम मौसम, भूख, अफलास से खुद को बचाने के लिए हमारे सहारे की ज़रूरत है। उनकी निगाहें जो दुख और खौफ से पत्थर हो गईं, किसी हमदर्द, मेहरबान सहारे की मुंतज़िर हैं। शऊर एक फलाही तंजीम है जो माशरे में समाजी शऊर की बेदारी, पसमानदा और इस्तेहसाल ज़दा तबकात की फलाह के लिए सरगर्म अमल है। शऊर का एक प्रोजेक्ट किफ़ालत है। वो मुस्तहिक़ अफराद जो अपनी किफ़ालत के अहल ना हों, खुसूसन बेवगान, यतीम, माजूर और वो ख़ानदान जिनके सरबराह नशे या जराइम की वजह से उन्हें दुनिया के जंगल में बेआसरा छोड़ गए हों, इनकी किफ़ालत शऊर अपने ज़िम्मे ले लेता है। मौजूदा सूरत हाल में 8 अक्टूबर को आने वाले ज़लज़ले ने लाखों अफराद को मुतासिर किया। ये क़यामत थी जो आई और ठहर गई। हज़ारों ख़वातीन बेआसरा और हज़ारों बच्चे यतीम हो गए। इस सूरत हाल के पेश नज़र शोबा किफ़ालत को ज़लज़ला ज़दगान के लिए मुख्तस कर दिया गया है। किफ़ालत से मुराद इमदाद नहीं बल्कि मवाख़ात है, जिसका अमली नमूना हमें सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। इसके तहत एक यतीम और बेसहारा ख़ानदान एक शख्स अपनी किफ़ालत में ले लेता है, जिसे कफ़ील कहा जाता है। मुस्तहिक़ीन को शऊर फैमिली मेंबर्स का नाम दिया जाता है। इनकी केस हिस्ट्री रेफरेंस के ज़रिए तस्दीक करवाकर इन्हें फैमिली मेंबर का कार्ड जारी किया जाता है। एक फैमिली की मुआशी किफ़ालत 2500 रुपये माहाना है। एक कफील को उस वक्त तक मुस्तहिक की किफालत करना होगी जब तक कि वो अपने पैरों पर खड़ा ना हो जाए, या कम अज कम 6 माह, जिसकी इआनत 15,000 रुपए है।
نسیمہ بصیر شوہر کا آسرا کھونے کے ساتھ ساتھ اپنے جینے کی خواہش بھی کھو بیٹھی ہے۔ زندگی کتنی حسین تھی، اچانک زندگی کے حسن کو نظر لگ گئی۔ اس کا معصوم بیٹا عامر بابا کو روئے یا نیم پاگل ماں کو روئے؟ نہیں، میرے ابو کو چوٹ لگ گئی۔ ابو کو چوٹ لگ گئی؟ اب کہاں ہیں آپ کے ابو؟ فوت ہو گئے۔ فوت ہو گئے۔ غلام رسول اور اس کا خاندان اس سانحے سے تو محفوظ رہا، لیکن زندگی اب ان کے لیے ہر لمحہ ایک سانحے سے کم نہیں۔ وہ حسین خواب جو اس نے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے دیکھ رکھے تھے، اب ان کو کون پورا کرے گا؟ تو انہوں نے مجھے پھر ایک نے پیچھے سے میری پاؤں پکڑی تو دوسرے نے مجھے کاندھے پر اٹھایا، ایک دوسرے گاؤں ایک تھا ادھر لے جا کے اس نے مجھے وہاں چھوڑا۔ تو پھر آگے اس ٹائم میری بچی کا نہیں پتہ چلا، بچی کا پتہ پھر دوسرے دن ہم کو چلا کہ تمہاری بچی دوسرے مکان میں وہ بھی فوت ہو گئی۔ پھر یہ خدا کو پتہ ہے اور یا جو زندہ لوگ ہیں ان کو پتہ ہے، ہم تو اپنی زندگی کو کچھ نہیں سمجھتے کیا بنے گا ہمارے ساتھ۔ یہ بچہ، اس کا نام رفاقت ہے، اسے کیا خبر تھی کہ صبح سویرے جب وہ گھر کی چھت پر کھیل رہا تھا اس طرح نیچے آئے گا کہ اس کے قدموں کے نیچے اس کے سب پیار کرنے والے ہوں گے۔ اس کے اوپر کیا قیامت گزر گئی، اس معصوم کو شاید اس کا ادراک بھی نہیں کہ اس زندگی کے طویل سفر کو اب اس نے اکیلے گزارنا ہے، اور کوئی اس کے ناز اٹھانے والا نہیں، کوئی برفانی راتوں میں اس پر کمبل دینے والا نہیں۔ نسیمہ بی بی 4 بچوں کے ساتھ کسی سہارے کی منتظر ہے کہ اب اس کا کوئی آسرا اور سہارا باقی نہیں بچا۔ اس کا شوہر اس کے گھر کے ملبے کے نیچے دب گیا، خاندان کی اس چھت کے اوپر گھر کی چھت آن گری۔ بچے منتظر ہیں کہ اب ان کے سر پر چھت بن کر کون آئے گا۔ خطابی بی بی نے سوچا تھا کہ اب زندگی میں شاید کوئی دکھ باقی نہ رہے، کیونکہ اس کے 2 نوجوان بیٹے ہیں جو اب اس کے سارے دکھ اور پریشانیاں سمیٹ لیں گے، اس سے ہر غم سے آزاد کر دیں گے۔ لیکن اس کو کیا خبر تھی کہ زندگی کا یہ بوجھ جو اسے اٹھائے اٹھائے وہ چل رہی ہے، اس کو اسی نے ہی اٹھانا ہے۔ اپنے بچوں کو پال پوس کر بڑا کیا تھا کہ اب وہ اس کا سہارا بنیں گے، تو وہ اپنے بچوں کا بوجھ بھی اس پر چھوڑ کر اس دنیا سے چل بسے۔ یہ ماں اب کس کی راہ دیکھے، کس سے شکوہ کرے؟ زرین بی بی کے لیے دکھ ہے قیامت کا۔ باپ کے بغیر یہ معصوم بچے زندگی کا ایک دشوار گزار سفر، ناصر، بشیر اور ارمان ابھی بہت چھوٹے ہیں۔ ان کا مستقبل نہ 4 دیواری ہے نہ سر کا سائیں، انہیں کوئی کفیل درکار ہے جو ان کے لیے سائبان بن سکے۔ ان بچیوں کو معلوم ہی نہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ یہ خود ابھی 3 سال کی ہے، اس کی چھوٹی بہن جو ابھی صرف 8 ماہ کی ہے، اس نے ماما اور پاپا کہنا نہ سیکھا تھا کہ والدین کا سایہ ان سے چھن گیا۔ اب انہیں بھی ایک آسرے کی ضرورت ہے، ایک سر کے سائبان کی ضرورت ہے۔ بابا خلیل الرحمن، جنہوں نے 70 سال کی عمر میں ایک ہی دن میں اپنے 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں دفن کی، اس سے بڑھ کر اور قیامت کیا ہوگی؟ ایک ناتواں اپنی 7 اولادوں کو بے کور کفن زمین کے حوالے کر دے، موت سے بڑھ کر موت ہے۔ ہاں، مجھے تھوڑی سی معمولی چوٹ ہے، وہ میں اپنی مامی کو نکال رہی تھی نا، تو زیادہ نہیں، بس یہ امی ابو پہلے کے فوت، ایک چھوٹا بھائی ہے وہ اسلام آباد میں زخمی ہے۔ ہم 2 بہنیں گھر میں، ٹوٹل ہم 6 بہنیں اور 2 بھائی تھے۔ ایک تو فوت ہو گیا، جو بڑا تھا وہ فوت ہو گیا۔ اسکول میں وہ 2 بجے رات کو نکالا ہے، تو اس کی ٹانگ ہو گیا، برم ہو گیا، تیسرا آپریشن ہوا ہے اس کا۔ گھر گر گیا سارا۔ کتنے بہن بھائی ہو؟ 3 بہن بھائی۔ کیا عمر ہے ان کی؟ چھوٹی کی 12 سال۔ بھائی ہے چھوٹا تم سے؟ اچھا، اس سے چھوٹا؟ اس کی کیا عمر ہے؟ 15 سال۔ اب یہاں خیمہ بستی میں رہ رہے ہو؟ تو گھر میں کمانے والے والد تھے؟ ہاں نہیں، پہلے کماتے تھے، وہی کماتے تھے گھر میں؟ کیا کام کرتے تھے؟ تو آپ پڑھتی ہو؟ کون سی کلاس میں؟
जब जल्जला आया तो आप किधर थी? स्कूल में थी। तो स्कूल भी गिर गया? एक माह हुआ शादी को। अच्छा। मेरा बेटा फौत हो गया है, उसके 4 बच्चे रहते हैं। उनमें एक का नाम है सगीर जो 8 साल का है, दूसरे का नाम मोहम्मद सफ़ीर है वो 7 साल का है, और तीसरा जो है ये बच्ची है ये 5 साल की है, और चौथा जो बच्चा है 2 साल 3 माह का है। माँ बाप दोनों फौत हो गए, एक भाई भी फौत हो गया, जिसका निगरानी वाला कोई नहीं है। मैं उसका दादा हूँ, मैं उसकी परवरिश। आइए अज़्म करें कि इंसानियत के इस दर्द को महसूस करते हुए हमारा साथ देंगे, भूख, बीमारी, बेरहम मौसम का मुकाबला करने में उनकी मदद करेंगे। हज़ारों माएँ, बहनें, बेटियाँ, मासूम बच्चे आपके साथ मुंतज़िर हैं। आइए मौलिम इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को दोहराएं और इस मुसीबत की घड़ियों में लुटने वाले अपने हमवतनों, दुखी इंसानों के साथ मवाख़ात, भाईचारे का रिश्ता जोड़ें। शऊर आपको इस रस्म बरादरी निभाने की दावत देता है। इस अज़्म उम्मीद के साथ लोग कहते हैं हमको सौदा आई और हम हैं फ़कत तमन्ना आई। इन अंधेरों को दूर करने के, फिर चमन को बहार देने के, जिन निगाहों में दर्द ठहर गया उन निगाहों को ख्वाब देने के, काश लौट आए जिंदगी की रमक, गूंजे इन वादियों में शहनाई। ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद का बहुत शुक्रिया, आपने बहुत मदद की है, मगर ये तबाही बहुत नहीं, बहुत से भी ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा इमदाद दरकार है। इस हकीकत को मत भूलिए, इमदाद करते रहिए।